लहरा के फ्लैट्स की बातें करते थे। जब वो हीरे तराश कर JIT बनी थी तो कल उन्हीं फ्लैट्स के ऊपर जब इल्जामात को साबित करने की बात आई तो भाग गए। और भागने का मतलब ये होता है कि हमारे पास कोई सबूत नहीं है, हमारे पास किसी किस्म का कोई सबूत नहीं है। जो इल्जामात हम लगाते रहे, जिस ब्रॉडशीट से कमीशन खोरी करने के लिए हायर किया गया था, उसी ब्रॉडशीट को शरीफ फैमिली को 45 लाख रुपए शरीफ फैमिली को अदा किए हैं ब्रॉडशीट ने। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि टीवी पर बैठकर किसी की पगड़ी उछाली जा सकती है, किसी पर इल्जाम लगाया जा सकता है, लेकिन अदालतों में सबूत पेश करने पड़ते हैं, जो इंशाअल्लाह करने पड़ेंगे इमरान साहब के टाउट्स को। इमरान साहब ने कमीशन खाने के लिए टाउट रखे हुए हैं, चोरी करने के लिए माफिया मुसल्लत किया हुआ है और काबीना का हिस्सा बनाया हुआ है। और जो NA 75 में हुआ, जहां इलेक्शन कमीशन का अमला चोरी हुआ, वोट नहीं, इलेक्शन कमीशन का अमला चोरी हुआ। इलेक्शन कमीशन की तारीखी प्रेस रिलीज ये कहती है कि अमला चोरी हुआ और फॉर्म 45 में रद्दोबदल हुआ, वो टैंपर हुए और पूरी की पूरी इंतजामिया मुलव्वस थी। वजीर आला पंजाब इमरान खान की हदायत पर काम कर रहा था। IG, CCPO, RPO, DP, कमिश्नर, असिस्टेंट कमिश्नर सब मुलव्वस थे इलेक्शन कमीशन का अमला चोरी करने में। कल रिटर्निंग ऑफिसर ने इलेक्शन कमीशन की अदालत में ये कहा कि मेरा किसी से राब्ता नहीं हो रहा था। DSP को बार बार कहा जा रहा था कि इलेक्शन कमीशन का अमला लापता है, प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स अगवा कर लिए गए हैं, मिसिंग पर्सन बना दिए गए हैं, लेकिन किसी ने जवाब नहीं दिया, क्योंकि जो चोरी करते हैं, जो अगवा करते हैं, वो जवाब नहीं देते। और फिर कहते हैं मासूमियत कि 20 में रीपोलिंग करा लो। 20 में तो तुम लोगों ने इलेक्शन कमीशन के अमले को चोरी करके अटेंशन डाइवर्ट करने की कोशिश की, क्योंकि असल डकैती 340 में हो रही थी। जिस तरह सियासी मुखालफीन को 2.5 साल से चोर चोर कहते हैं, लेकिन असल आटा, चीनी, बिजली, गैस, दवाई की चोरी वजीर आजम हाउस में हो रही है। तो ये आप जो तमाशे हैं, अवाम की आंखों में धूल झोंकना है, इस तमाशे को बंद होना होगा। और इलेक्शन कमीशन की तरफ पाकिस्तान की 22 करोड़ अवाम देख रही है। इबरत का निशान बनाना चाहिए उन अफसरान को, चाहे वो इलेक्शन कमीशन के हों, चाहे वो इंतजामिया के हों, चाहे वो हुकूमत के हों। इलेक्शन कमीशन को ना सिर्फ NA 75 में रीपोलिंग करानी चाहिए, बल्कि इबरत का निशान बनाना चाहिए उन सबको जिन्होंने पाकिस्तान की अवाम, NA 75 की अवाम का वोट चोरी करने का प्लान बनाया, इलेक्शन कमीशन के अमले को चोरी किया, अगवा किया, मिसिंग पर्सन बनाया, ताकि पाकिस्तान में आइंदा आने वाला हर इलेक्शन, पाकिस्तान में आइंदा आने वाला हर इलेक्शन शफाफ इलेक्शन हो, बल्कि खूनी जंग ना हो। और ये डेटरेंस कायम करे इलेक्शन कमीशन कि उन लोगों को पैगाम जाए कि आइंदा डब्बे को हाथ लगाया, आइंदा वोट को हाथ लगाया, आइंदा इलेक्शन कमीशन के अमले को अगवा करने की कोशिश की तो इबरत का निशान बनोगे। ये कल फैसला पाकिस्तान की अवाम देख रही है इलेक्शन कमीशन से। और NA 75 के अवाम के वोट चोरों का और इलेक्शन कमीशन, वो कैंडिडेट जो कल वहां खड़े थे, जिनको बेनिफिट किया गया, जिनको बेनिफिट दिया गया इस पूरे प्लान का, उनको आइंदा के लिए भी डिस्क्वालीफाई करना चाहिए। क्योंकि जो इंतजामिया के साथ मिलकर अवाम का वोट चोरी करेगा, उसका जमहूरियत में, उसका आइन में, उसका पार्लियामान में, उसके लिए आइन के, पार्लियामान के और जमहूरियत के दरवाजे बंद कर दिए जाएं, ताकि आइंदा पाकिस्तान का हर इलेक्शन पाकिस्तान के अवाम की तर्जुमानी के मुताबिक हो। अच्छा मैडम, ये बताइएगा कि मरियम नवाज को 2 मार्च
کا نوٹس نیب نے بھجوا دیا ہے جاتی عمرہ اراضی کیس میں، کیا آپ سمجھتی ہیں کہ یہ عمران خان صاحب کی ماں پر بھجوایا گیا ہے یا نیب جو ہے وہ شفافیت پر چل پڑا؟ بھائی، نیب اپنی اخلاقی قانونی ساکھ کھو بیٹھا ہے براڈ شیٹ کے فیصلے کے بعد. جو خود کمیشن خوری میں ادارہ ملوث ہو، جو خود کرپشن میں ادارہ ملوث ہو، جو سر سے پاؤں تک کرپشن ہو، چوری ہو، بدعنوانی ہو اس ادارے کے اندر، اور جس ادارے کو استعمال کیا جائے ریاست کی طرف سے، عمران صاحب کی طرف سے، نیب نیازی گٹھ جوڑ، اس کا نوٹس کی اوقات ڈسٹ بن ہے. اور مریم نواز کو جو نوٹس ملتا ہے وہ ہمیں پتہ ہے کہاں سے آتا ہے. وہ وزیر اعظم ہاؤس میں بیٹھے ہوئے وہ ڈرپوک جو عوام کا آٹا چوری کر رہے ہیں، بجلی چوری کر رہے ہیں، دوائی چوری کر رہے ہیں، جو ووٹ چوری کرتے ہیں، جو الیکشن کمیشن کا عملہ چوری کرتے ہیں، جن چوروں کو بے نقاب کرتی ہیں مریم نواز. آپ یہ دیکھیں کہ مریم نواز ڈسکا گئی تو عوام میں کھڑے ہو کر بات کی. مریم نواز نے ایک تقریر کی تو 5 وزراء جواب دینے ڈسکا آئے پریس کانفرنس کی شکل میں، جس میں سے 3 وزیر اطلاعات تھے. مریم نواز کے خوف میں مبتلا کابینہ آج عوام کے آٹا، چینی، بجلی، گیس، دوائی اور مہنگائی کا ان کو فکر نہیں ہے، لیکن ایک مریم نواز اور 5 لوگوں کو عمران صاحب نے بھیجا کہ جا کر جواب دے کر آؤ، اور وہ بھی عوام میں مت جانا. عوام میں جوتیوں کے ہار پہنائے جائیں گے، عوام میں مت جانا، بند کمرہ کرنا، کنڈی لگانا اور پریس کانفرنس کرنا. آج مریم نواز وزیر آباد جا رہی ہیں. تو بھائیوں، میرا آپ کو پہلے سے پیغام ہے کہ فوراً نہ بھاگنا پڑے، 10 ایک وزیر تیار ہو جائیں، کیونکہ آج کی جو تقریر ہے اس کے لیے عمران صاحب کو میرا پیغام ہے کہ 10 ایک وزراء بھیجنا، 10 ایک وزراء بھیجنا، اور وزیر اطلاعات جو 3 ہیں، اور اسلام آباد سے براڈ شیٹ کے کمیشن خور ٹاؤٹ کو بھی ضرور بھیجنا. لاسٹ میں بتائیے گا آج کی تقریر میں کوئی سلیکٹرز کے لیے بھی پیغام ہوگا یا صرف عمران خان کے لیے؟ اس کے لیے آپ کو انشاءاللہ 4 بجے تک کا انتظار کرنا پڑے گا. مریم نواز شریف صاحبہ 4 بجے تک تقریر کریں گی، کیونکہ کارکنان کو وہ وہاں ملیں گی طلعت چیمہ صاحبہ کے گھر پہ. آپ سب سے بھی میری گزارش ہے کہ آپ سب بھی وہاں تشریف لیں. یوٹیوب پر گوگلی ٹی وی دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی ٹی وی ٹائپ کریں. گوگلی ٹی وی کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. یوٹیوب پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیو سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.